अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। ईसा जिसके मुक्तदी बनकर हजरत ईसा का मर्तबा जनाब मेहदी से अफजल है, लेकिन जिसकी इब्तिदा में हजरत ईसा नमाज पढ़ेंगे वो इमाम मेहदी की जात है। अब जब इमाम मेहदी नमाज पढ़ाएंगे, अरे ये उम्मत मोहम्मदिया की शान है। कोई कहते हैं हम नबी की तरह, अरे नबी का बेटा कितनी शान वाला है, और वो भी कौन सा? सबसे आखिरी आने वाला इमाम। इमामत की इब्तिदा मौला अली से हुई और इमामत की इंतहा इमाम मेहदी पर। नबी के घर में इमामत है, हुसैन आजम के घर में इमामत है। ये इमामों का खानदान है। सबसे आखिरी इमाम बनकर इमाम मेहदी आएंगे, नमाज पढ़ाएंगे। इधर नमाज मुकम्मल होगी कि 30,000 यहूदियों को लेकर काना दज्जाल मस्जिद के दरवाजे पे खड़ा होगा। अब काना दज्जाल जब आएगा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सांस से, ऐसे आप सांस लेंगे तो आपकी सांस की बरकत से दज्जाल पिघलने लगेगा और लड़ाई होगी, जमकर लड़ाई होगी, खूब लड़ाई होगी। ऐसी लड़ाई होगी, अल्लाह अकबर, कि यहूद मारे जाएंगे। आका अलैहिस्सलाम की हदीस है कि अगर यहूदी किसी पत्थर के पीछे छुपा होगा तो पत्थर मुसलमान को कहेगा, ए मुसलमान इधर आ, मेरे पीछे यहूदी छुपा, इसको कत्ल करिए। बहुत दिनों से हंगामे कर रहे थे। यानी उस वक्त तो पूरा माहौल उनके खिलाफ होगा। यहूदी कुचले जाएंगे, बैतुल मुकद्दस पर इस्लाम का परचम लहराएगा। इस्लाम का परचम इमाम मेहदी और जनाब ईसा लहराएंगे और काने दज्जाल को बैतुल मुकद्दस के करीब एक गांव है छोटा सा, जो आज भी मौजूद है, वहां पर दज्जाल कत्ल किया जाएगा, जहन्नम रसीद होगा। और उसके बाद फिर इमाम मेहदी बैतुल मुकद्दस को इस्लाम की राजधानी बनाएंगे, इस्लामी राजधानी। चूंकि मदीने मुनव्वरा के अंदर जलजले भी आएंगे तो जितने मुनाफिकीन होंगे वो सब भाग जाएंगे और दज्जाल के साथ हो जाएंगे, और जो मोमिनीन होंगे वो इमाम मेहदी के साथ आ जाएंगे। और फिर आपका पाये तख्त राजधानी बैतुल मुकद्दस, जो आज यहूदियों के कब्जे में है, इसराइल के कब्जे में, वहां इस्लाम का परचम लहरेगा और वहीं पर इमाम मेहदी रहेंगे। फिर ये होगा चीन, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, टर्की और इस तरह से दुनिया के जितने ममालिक पर काफिरों की हुकूमत थी, वह उनसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी मिलकर, दोनों मिलकर जंग करेंगे और यहां भी भेजेंगे अपनी अफवाज को, और आलमी सतह पर जंग होगी। जब इमाम मेहदी आएंगे आलमी सतह पर वो जंग करेंगे, यानी पूरी दुनिया में आलमी जंग होगी। ये गालिबन तीसरी आलमी जंग होगी। 2 जंगें तो हो चुकी आलमी, अब तीसरी आलमी जंग होगी और उसके बाद कयामत कायम होगी। तो पूरी दुनिया में जंग होगी और उस जंग के अंदर 6 लाख लोग कत्ल किए जाएंगे। वो इतनी बड़ी जंग होगी, 6 लाख लोग कत्ल किए जाएंगे। और फिर एक दिन आएगा, पूरी दुनिया पर इस्लामी हुकूमत होगी। इमाम मेहदी सिर्फ 6 साल या 7 साल की कलील मुद्दत में पूरी दुनिया पर इस्लाम का परचम लहरा देंगे और इस्लाम इस्लाम होगा। उस वक्त हाल ये होगा कि सांप और बिच्छुओं से इंसानों के बच्चे खेलेंगे, लेकिन सांप और बिच्छू डंक नहीं मारेंगे। उस वक्त इतनी बरकत होगी कि एक ऊँटनी का दूध अगर दोहा जाएगा तो पूरे खानदान को पिलाया जा सकेगा, इतनी बरकत आ जाएगी। एक अनार के साए में, उसकी छतरी में पूरा खानदान रह सकेगा, इतनी बरकत हो जाएगी। और फिर शेर और बकरी एक साथ एक घाट में पानी पिएंगे। इस्लाम इस्लाम होगा, सच्चाई सच्चाई होगी, बरकत ही बरकत होगी, इतनी दौलत होगी। कोई किसी को दौलत देगा तो बोलेगा नहीं नहीं आप रखिए, मेरे पास अल्लाह ने बहुत दिया है। उस वक्त लोग तमन्ना करेंगे, काश ये कब्र से हमारे बाप दादा जो मोमिन दुनिया से गए ये उठ जाते और ये आज की राहतें देख लेते, आज का आराम देख लेते, आज का सुकून देख लेते। ऐसा माहौल होगा। फिर अल्लाह अकबर, शान ही शान होगी। अब इसमें मैं तवील गुफ्तगू क्या करूं, इमाम मेहदी पर मैंने गुफ्तगू की। फिर ये होगा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम शादी करेंगे, क्योंकि बगैर शादीशुदा उठाए गए ना आसमान पे, शादी करेंगे और शादी करने के बाद जनाब ईसा
علیہ السلام مدینہ منورہ جائیں گے، آقا کی بارگاہ میں حاضری دیں گے، وہاں سلام کریں گے آقا کو، آقا اپنی قبر انور سے اس وقت بھی جواب عطا فرمائیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام مدینہ شریف میں رہیں گے اور پھر وہیں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وصال ہو جائے گا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب وصال ہوگا تو وصال عیسیٰ کے بعد ابھی رسول اللہ کے قبہ خضرا میں 3 مزارات تھے، ایک آقا کا، ایک جناب صدیق اکبر کا، ایک جناب فاروق اعظم کا، لیکن ایک مزار کی جگہ ابھی بھی خالی ہے۔ تو جناب عیسیٰ علیہ السلام مدینہ شریف میں پردہ فرمائیں گے، اور جب مدینہ منورہ میں پردہ فرمائیں گے تو حضرت صدیق، حضرت عمر، ان کے بازو میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مزار بنایا جائے گا، وہ وہاں آرام کریں گے۔ اس کے بعد امام مہدی بھی اپنی زندگی کے 40 سال مکمل کر کے 80 سال کی عمر میں امام مہدی کا پردہ ہو جائے گا، آپ دنیا سے تشریف لے جائیں گے، 80 سال کی عمر میں پردہ فرمائیں گے۔ آپ کے پردہ فرمانے کے بعد پھر دھیرے دھیرے ایسے ہی حالات ہوں گے، پھر اسلام دھیرے دھیرے گھٹتا جائے گا، مسلمان گھٹتے جائیں گے، اور ایک وقت آئے گا کہ یمن کی طرف سے، توجہ فرمائیے اختتام ہے، یمن کی طرف سے ایک ٹھنڈی ٹھنڈی خوشبودار ہوا چلے گی جو اہل ایمان کے بغل کے اندر سے نکلے گی، اور جتنے مومن ہوں گے ان سب کا انتقال ہو جائے گا۔ اب زمین پر صرف کافر بچیں گے، صرف منافق بچیں گے۔ اس وقت یہ بھی ہوگا، میرے آقا فرماتے ہیں مدینہ منورہ کی بستی ختم ہو جائے گی، آقا علیہ السلام کا روضہ اٹھا لیا جائے گا، کعبۃ اللہ اٹھا لیا جائے گا، جب کفر ہی کفر عام ہوگا تو حضور کا روضہ اٹھ جائے گا، کعبۃ اللہ اٹھا لیا جائے گا، اور پھر قرآن کے حروف بھی اٹھا لیے جائیں گے۔ لوگ رات کو سوئیں گے قرآن دیکھتے ہوئے، اور جب صبح کو اٹھیں گے تو کاغذ ہوگا، قرآن کے الفاظ نہیں ہوں گے، قرآن اٹھا لیا جائے گا، اور پھر گندگی ہی گندگی، اتنا گناہ ہوگا، اتنی برائی ہوگی کہ جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ہر طرف شرک، ہر طرف زنا، ہر طرف شراب، ہر طرف عیاشی۔ اس کے بعد پھر وہی حالات میں ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایک سریلی آواز دھیرے دھیرے اٹھے گی اور پھر وہ چنگاڑ بن جائے گی، اسی کو سور کہتے ہیں۔ ستارے ٹکرائیں گے، آسمان پھٹے گا، زمین میں زلزلے آئیں گے، زمین اتھل پتل کر دے گی۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها۔ یہ حالات قرآن بیان کرتا ہے۔ ثم کلا سیعلمون، ثم کلا سیعلمون، قرآن مقدس نے ایک الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، قرآن مقدس سے کہتا ہے وہ ساتھ آنے والی ہے۔ اللہ اکبر، یہ کیفیت ہوگی۔ اور زمین جس وقت زلزلے زمین میں آئیں گے، ستارے آپس میں ٹکرائیں گے، زمین سے بڑے بڑے کئی گنا بڑے ستارے ہیں، جب ستارے ٹکرائیں گے تو جو گاون اونٹنیاں ہوگی ان کا حمل ضائع ہو جائے گا، لوگوں کے کان پھٹ جائیں گے، لوگوں کے سینے پھٹ کر کے کلیجے باہر کو آئیں گے۔ اس طریقے سے وہ چنگاڑ ہوگی اور قیامت آئے گی، لیکن قیامت جو آئے گی وہ صرف کافروں پر آئے گی۔ ایک مومن بھی جب تک زمین کے اوپر رہے گا قیامت قائم نہیں ہوگی۔